अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू नावल्स हाउस। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको नावल कैसे लग रहे हैं और आप किस तरह के नावल सुनना चाहते हैं। आपकी अप्रिसिएशन का शुक्रिया। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। उफ, क्या मुसीबत है। जिमल अपने घने रेशमी भालू को झटक कर बुड़बुड़ाई थी। हाथों पर लगी मेहंदी गीली होने की वजह से वो खुद उन्हें बांधने से कासर थी। सकीना, कहाँ हो? जल्दी आओ। वो पीछे पलटे बिना चिल्लाकर बोली थी। हुह, मेरी ही मेहंदी है और मैं ही अकेली हूँ। कोई वैल्यू ही नहीं दुल्हन की। वो मुसलसल मुंह के जाविये बिगाड़ती बुड़बुड़ाती जा रही थी। सब घर वाले उसके होने वाले ससुराल मेहंदी की रस्म करने गए थे और वो बेचारी एक अदद मुलाजमा के साथ घर पर अकेली कोफ्त का शिकार हो रही थी। उसकी बुड़बुड़ाहट जारी और सारी थी जब आहिस्तगी से कमरे का दरवाज़ा धकेल कर कोई अंदर दाखिल हुआ। सकीना, जल्दी से मेरे बालों को लपेट कर कैचर लगा दो, बहुत तंग कर रहे हैं मुझे। वो आने वाले को सकीना समझकर पलटे बिना ही बोली थी कि आने वाले ने उसका हुक्म बजा लाते हुए आहिस्तगी से उसकी बिखरी जुल्फ़ों को समेट कर कैचर कर दिया था। नामानोस लम्स पर वो पीछे को मुड़ी, उछलकर बेड पर से उठ खड़ी हुई। आप? अहमर को अपने पीछे चंद गज के फासले पर खड़े देखकर वो फटी आवाज़ में चिल्लाई थी, जिसकी बेबाक नज़रें जिमल के सरापे पर थी, जो बिना दुपट्टे के पीले और सब सूट में क़यामत बनी सामने मौजूद थी। वो मकान के अंदाज में दरमियानी फासला पाटता उसके करीब आया। बहुत प्यारी लग रही हो जिमल। मुझसे रहा नहीं गया तो सोचा खुद देखा हूँ जाकर। जिमल को कान के पास उसकी बोझल सी सरगोशी सुनाई दी थी, जिसकी नज़रें अभी तक उसको सरतापा हिसार में लिए हुए थी। देख लिया ना, अब जाएं प्लीज़, किसी को पता चल गया तो बहुत बुरा होगा। वो घबरा कर पीछे हटी। किसी को भी पता नहीं चलेगा जुलम। जिमल, तुम तो। अहमद ने मचल कर उसे अपनी बाहों में लेना चाहा, जिस पर वो परेशान सी 2 कदम पीछे हटी। प्लीज़ अहमद, ये क्या कर रही हैं? प्लीज़ जाएं यहाँ से। आई कांट वेट एनी मोर जिमल। कल हमारी शादी है, हम हमेशा के लिए एक हो जाएंगे। फिर ये ग्रेस क्यों? वो सुर्ख सवालिया नज़रें लिए उसकी तरफ बढ़ा था और उसके नाजुक वजूद को अपने शैतानी हिसार में कैद कर गया। अहमद, छोड़े मुझे। कल कल शादी है हमारी। यही तो मैं भी कह रहा हूँ कि कल शादी हो ही जानी है। फिर कुछ वक्त एक संग गुजार लेने में क्या बुराई है मेरी जान? वो भारी लहजे में कहता उसके चेहरे पे झुक गया। नहीं अहमद, ऐसा नहीं। कोई है सकीना, कोई है प्लीज़। वो उसकी गिरफ्त में मचलती बेरब्त सा चिल्लाई थी। कोई नहीं आएगा स्वीटी, इसलिए चिल्लाकर अपनी एनर्जी ज़ाया मत करो। कोई फ़ायदा नहीं इस तरह फड़फड़ाने का। अहमद ने हाथ रख कर उसका मुंह बंद कर दिया। क्या कर रहे हैं अहमद? खुदा का खौफ करें कुछ। सकीना, चिल्लाओ मत। सकीना का मुंह मैं पैसों से बंद करवा चुका हूँ, इसलिए खामोशी से वो करो जो मैं चाहता हूँ। जिमल की मुसलसल मुज़ाहमत पर उसने गुस्से से जिमल के नाजुक वजूद को अपनी आहनी गिरफ्त में लिया। जिमल उसका शैतानी इरादा भांप गई थी, इसलिए उसके हिसार में मुसलसल मुज़ाहमत करती खुद को छुड़वाने की कोशिश करने लगी, मगर दूसरी जानिब मौजूद शख्स ने एक झटके से उसे बेड पर औंधे मुंह गिरा लिया था। ओए, ये हैंडसम कौन है? उसने टेरेस पर मौजूद ग्रिल से टेक लगाकर याले से पूछा, जो नावल पढ़ने में बिजी थी। अहमद भाई से ज़्यादा हैंडसम है ना? याले ने डाइजेस्ट से नज़रें उठाकर उसे देखा, जो दोनों आंखों के दरमियान में बल डाले उसी को घूर रही थी। अहमद का कंपैरिजन क्यों कर रही हो इससे? और ये है कौन? कंपैरिजन इसलिए कि तुम्हें कुदरती खूबसूरती पसंद है, जबकि अहमद भाई को खूबसूरत दिखने के लिए बहुत बहुत सा पैसा लगाना पड़ता है खुद पर। याले ने शरारत से उसे देखते हुए कहा। बात ठीक थी इसकी, इसलिए जिमल बुरा बनाए बगैर फिर से ग्रिल पर झुककर उसे देखने लगी, जो आज 3 और 5 चढ़ाए गाड़ी को चमकाने में जुटा था। उसकी महवियत देखकर याले भी उठकर उसके पास आई। खान चचा का भतीजा है, उनकी रिप्लेसमेंट में आया है। माँ बाप है नहीं, एक ही भाई है, अपनी दादी के साथ रहता है और सवात के किसी होटल की मैनेजमेंट में जॉब करता है। याले ने उस हैंडसम पर नज़रें टिकाए उसका पूरा बायोडेटा जिमल के गोश गुजार किया। ओह, और यहाँ ड्राइवरी की नौकरी करेगा? जिमल ने मजाक उड़ाया। नौकरी नहीं, रिप्लेसमेंट बताया है तुम्हें। और तुम्हें इतनी मालूमात कहाँ से मिली? वो उसकी तरफ पलटी अपनी ज़री पटाखा से। याले के आंख मारकर बताने पर जिमल मुस्कुरा दी। वैसे सच में जिमल कितना हैंडसम पठान है ना? याले ने भरपूर नज़रों से उसे सर से पैर तक देखते हुए कहा। दराज कामत वर्जिश सॉरी वर्जिशी जिस्म, सुर्ख सफ़ेद रंगत, हल्के ब्राउन बाल जो धूप में चमकते गोल्डन मालूम हो रहे थे। जिमल ने नज़र भरकर इस कुदरत के शाहकार को देखा। इतने में मुखालिफ भी खुद पर जमी नज़रें भांप चुका था।
इससे पहले कि वो गर्दन उठाकर ऊपर देखता, वो दोनों एकदम से पीछे हटी और अपनी इस बचकाना हरकत पर एक दूसरे को देखकर हाथ मारते हंसने लगे। शेरून जब ब्यूटिशियन को छोड़कर वापस आया तो गेट खुला था। चौकीदार भी मौजूद ना था। वो हैरान होता कोठी के रिहायशी हिस्से की तरफ बढ़ गया। रियाज चाचा कहाँ है? सकीना जो लाउंज में टीवी पर कोई इंडियन मूवी देख रही थी, इस आवाज़ पर सख्त बदमज़ा होकर पलटी और घूर कर उसे देखा। मुझे क्या पता, अंदाज फाड़ खाने वाला था। गेट खुला था और वो गेट पर नहीं है। कहा ना पठान बाबू, मुझे नहीं पता, अपने क्वार्टर में गए होंगे, देख लो जाकर। वो तलखी से कहती फिर से स्क्रीन पर नजर आने वाले रोमांटिक सीन को महवियत से देखने लगी। शेरोन ने एक सरसरी नज़र उस पर डाली और वापसी के लिए पलटा ही था कि निस्वानी चीखों पर ठटक कर रुका। कोई है? बचाओ बचाओ प्लीज़ की आवाज़ पर वो सीढ़ियों की तरफ मतवज्जा हुआ जहाँ से आवाज़ आई थी। उसने पलट कर सवालिया नज़रों से सकीना को देखा, जो खुद भी ये आवाज़ सुनकर अलर्ट हो चुकी थी। ऊपर कौन है सकीना? कोई नहीं है। मैंने पूछा ऊपर कौन है? उसके धार कर पूछने पर सकीना हड़बड़ा कर खड़ी हुई। कोई नहीं है ऊपर, सिर्फ जिमल बीबी हैं। तुम जाओ, मैं देखती हूँ। वह कहकर जल्दी से सीढ़ियों की तरफ बढ़ी कि कहीं वो ऊपर ही ना चला जाए। बचाओ, कोई है प्लीज़ कि फिर से सदा उठी। शेरून खतरा भाम कर सकीना को हटाता फौरन सीढ़ियाँ फलांग गया। हाय मैं मर गई, अब क्या होगा? ऊपर तो अहमद साहब जी हैं। वो सीना पीटती दौड़कर फ़ोन स्टैंड की तरफ लपकी। उसके शैतानी दिमाग ने फ़ौरन काम किया था। कमरे की हालत बहुत अजीब हो चुकी थी। जिमल की मुसलसल मज़ाहमत से इर्द गिर्द पड़ी चीज़ें इधर उधर बिखरी हुई थी। शेरून जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ तो वहाँ की सिचुएशन देखकर रुक गया, मगर एक लम्हा लगा था उसे समझने में, और अगली जिसमें वो अहमद का गिरबान दबोच चुका था। अपनी ही औरत की इज्जत पर हाथ डालते हुए शर्म नहीं आती तुम्हें? उसने अहमद के गिरबान को झटका देकर सख्त लहजे में कहा। उसके चेहरे की सुर्ख आतिशी रंगत बता रही थी कि उसके अंदर का रवायती पठान पूरे जोश से बेदार हो चुका था। हटो पीछे, मुलाजिम हो मुलाजिम ही रहो। अहमद उसके हाथ झटकता गुस्से से उसकी तरफ पलटा था। मुलाजिम हूँ लेकिन बेगैरत नहीं हूँ। शेरून ने वो मुश्किल अपने अंदर उठते गुस्से के उबाल को काबू में रखते हुए उसे ज़ोरदार धक्का दिया। अहमद इस धक्के के लिए हरगिज़ तैयार नहीं था, इसलिए लड़खड़ाते हुए भरपूर शिद्दत से दीवार से टकराया था। शेरून ने आगे भरकर ज़मीन पर पड़ा दुपट्टा उठाकर खुद में सिमटी खड़ी जिमल की तरफ बढ़ाया, जिसने झपट्टे के अंदाज में दुपट्टा लेकर फ़ौरन खुद के गिर्द लपेट लिया। जलील इंसान, तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे धक्का देने की? अहमद गर्राता हुआ वापस शेरून की तरफ बढ़ा और दोनों एक बार फिर से गुत्थम गुत्थम हो चुके थे। जिमल कुछ फासले पर खड़ी लड़सती कांपती अहमद को शेरून पर हाथ चलाते देख रही थी, जबकि शेरून मारने की बजाय सिर्फ उसके हाथों को रोकने की कोशिश कर रहा था। चंद ही मिनटों में उसकी कमीज समेत उसका निचला होंठ भी अहमद के मारे गए पंजों से फट चुका था। जिमल आगे बढ़कर उसे रोकना चाहती थी, मगर टांगों के साथ साथ उसके अल्फाज उसकी जुबान का साथ नहीं दे पा रहे थे। इससे पहले कि वो कुछ कर पाती, धाड़ की आवाज़ से दरवाज़ा खुला और आगे पीछे बहुत से अफराद कमरे में दाखिल हुए। 2 दिन से देखा नहीं, चला गया है क्या? मिस कर रही हो उसे? याले ने शरारत से कहा, जो उसकी तरफ करवट लिए उसी को देख रही थी। याले की बात पर जिमल ने उसके मुक्का जरा। बको नहीं। उसके तासरात पर याले मुस्कुरा दी। अभी नहीं गया, तुम्हारी शादी तक रुकेगा, बल्कि बाबा ने रोक लिया है उसे। उसने सर हिलाकर आंखें मूंद ली। नजर आया क्या? याले के शरारती अंदाज में पूछने पर जिमल ने पट से आंखें खोली। डफर, अगले हफ्ते मेरी शादी हो रही है। कितना चीप सोचती और बोलती हो तुम। वो खा जाने वाली नज़रों से घूर कर बोली। शादी हो जाने का मतलब ये नहीं कि बंदा अपने इर्द गिर्द मौजूद खूबसूरती को नज़रअंदाज कर दे। एक शरीफ लड़की को ऐसी गुफ्तगू ज़ेब नहीं देती, लेकिन सिर्फ शरीफ। जिमल ने मुस्कुराहट दबाकर लफ्ज़ शरीफ पर जोर दिया। इसकी बात समझ में आते ही याले कुशल तकिया उठाकर उस पर हमलावर हुई थी। खुद को बचाने की खातिर जिमल ने उसे वापस धक्का दिया और फौरन बेड से उतरी, पर याले भी पूरी थी। जल्दी से उसकी चुटिया खींचकर वापस बेड पर पटका और इस बेचारी के नाजुक बदन पर मुक्कों की बरसात शुरू कर दी, और वो हंसती हुई बचाओ बचाओ की दुहाइयाँ देती रह गई। बाबा। जिमल के होठ फड़फड़ाए इससे पहले कि वो बाप की जानिब लपकती। सकीना जल्दी से बोल उठी। देखा साहब जी, ये शेरून खान जिमल बीबी के कमरे में घुस आया था। वो तो मैंने बर वक्त अहमद साहब को कॉल कर दी, वरना पता नहीं क्या हो जाता आज। सकीना की बात पर एक लम्हे को शेरून और जिमल की नज़रें मिली थी। शेरून ने फ़ौरन नज़रें हटाते हुए इकराम साहब को देखा, जो साकित खड़े थे। सर, ये गलत बयानी कर रही है। नहीं ताया जान, ये सच कह रही है। अहमद जो सबको देखकर घबरा गया था, सकीना की शैतानी चाल समझकर फ़ौरन मैदान में कूदा। मैं जब आया तो ये दोनों मुझे तो बताते हुए भी शर्म आ रही है ताया जान। आई डोंट नो, ये शेरून खुद आया था या फिर। उसने बात अधूरी छोड़कर जिमल को देखा, जो फटी फटी नज़रों से उसको पैंतरा बदलते देख रही थी। ये झूठ बोल रहा है सर। मैं जब। तुम चुप रहो लड़के।
احمد کی ماں نے دھار کر شیرون کو چپ کروایا اور اکرام صاحب کی طرف بڑھی۔ دیکھ رہے ہیں بھائی صاحب، اس گھر کے ملازموں کی اتنی ہمت کہ یوں اس طرح سے مالکوں کے کمرے میں گھس آئیں۔ توبہ توبہ، آج کل کی لڑکیوں میں تو شرم و حیا مانو ہے ہی نہیں۔ دیدہ دلیری تو دیکھو بھائی، گھر کے ملازم کے ساتھ ہی۔ توبہ! کچھ دور کھڑی ستیلی پھوپھی نے باقاعدہ کانوں کو ہاتھ لگا کر اپنے دل کی بھڑاس نکالی تھی۔ یہ جھوٹ ہے بابا۔ زمل خود پر لگتے الزام پر تڑپ کر باپ کی طرف بڑھی۔ ایسا کچھ نہیں ہے بابا، یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں۔ میں نے شیرون کو نہیں بلایا اور نہ ہی یہ خود آیا ہے۔ وہ تو احمر آ گیا تھا میرے کمرے میں اور مجھ سے زبردستی۔ بس لڑکی، اس سے آگے ایک لفظ بھی مت بولنا میرے بیٹے کے بارے میں۔ وہ تو تمہاری عزت بچانے آیا اور تم اپنا گناہ اسی کے سر تھوپ رہی ہو۔ حد ہے بے شرمی کی۔ بیٹے پر لگتے الزام پر عفت تڑپ کر پھر سے میدان میں آئی تھی۔ بابا، یہ احمر کہہ رہا تھا کہ تم بہت پیاری لگ رہی ہو اور ہم آج ہی۔ بابا، اس نے مجھ سے زبردستی کرنے کی کوشش کی تو شیرون میری چیخیں سن کر یہاں آیا۔ بابا، میں سچ کہہ رہی ہوں، میرا یقین کرے بابا۔ وہ ہچکیوں سے روتے ہوئے باپ کے سامنے کھڑی انہیں اپنی بے گناہی کا یقین دلا رہی تھی۔ بس بہت ہو گیا، ہم تو بھلائی کرنے چلے تھے کہ چلو بن ماں کی بچیاں ہیں، کہاں ڈھونڈتے پھریں گے رشتے، مگر نہ بھائی نہ، بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں۔ ہم جا رہے ہیں بھائی صاحب، آپ کی ایسی بیٹی آپ کو ہی مبارک ہو۔ انہوں نے دان پیستے ہوئے ایک قہر بھری نظر زمل کے لرزتے وجود پر ڈالی اور اپنے ساتھ آئے 2-4 لوگوں سمیت احمد کو کھینچتی ساتھ لے کر وہاں سے نکل گئی۔ ان کے نکلتے ہی اکرام صاحب گرنے کے انداز میں صوفے پہ بیٹھ گئے۔ شیرون پریشانی سے فوراً ان کی طرف لپکا، مگر انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ تم جاؤ شیرون، وہ مشکل مدھم آواز میں بول پائے تھے۔ ان کی بات پر وہ مزید کچھ بھی کہے کوئی بھی صفائی دیے بغیر وہاں سے چلا گیا۔ زمل نے ڈرتے ڈرتے باپ کے گھٹنے پر ہاتھ رکھا۔ بابا، میں جانتا ہوں زمل، تمہیں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں۔ انہوں نے زمل کی بات کاٹی اور اٹھ کر کمرے سے نکل گئے۔ پیچھے وہ تینوں بہنیں ایک دوسرے کے گلے رکھ کر رو دیں۔ اکرام صاحب کے والد نے 2 شادیاں کی تھیں۔ پہلی شادی میں سے ان کی ایک ہی اولاد تھی، اکرام، جبکہ دوسری شادی انہوں نے ایک مڈل کلاس عورت سے کی جن سے ان کے 2 بیٹے اور ایک بیٹی تھی۔ احمد اکرام صاحب کے سوتیلے بھائی کا بیٹا تھا۔ بیوی کچھ سال پہلے خالق حقیقی سے جا ملی اور وہ تنہا بیٹیوں کے لیے اچھے رشتے تلاش کر رہے تھے کہ عفت نے فوراً احمد کا رشتہ ڈال دیا۔ احمد پڑھا لکھا نوجوان تھا اور سب سے بڑھ کر خاندان کا لڑکا تھا، تو انہوں نے سوچ بچار کیے بغیر ہی رشتہ قبول کرتے ہوئے جلد ہی شادی کا فیصلہ کر لیا۔ لیکن قسمت تو ان کے لیے کچھ اور ہی سوچے بیٹھی تھی۔ اگلی صبح اکرام ہاؤس پر جامد خاموشی لیے طلوع ہوئی تھی۔ سبھی ایک دوسرے سے نظریں چرائے ہوئے تھے۔ ایک قیامت تھی جو بیٹھے بٹھائے ان پر آ گری تھی۔ کہاں تو شادی کے شادیانے بج رہے تھے اور کہاں اب ہر طرف گہرا سناٹا اور سکوت چھایا ہوا تھا۔ اس سناٹے کو اکرام صاحب کی آواز نے توڑا تھا۔ وہ تینوں ڈائننگ ٹیبل پر ناشتے کے نام پر سوکھی چائے لیے بیٹھی تھی جب وہ وہاں آئے۔ زمل، میرے کمرے میں آؤ تم، انہوں نے سپاٹ لہجے میں کہا اور واپس اپنے کمرے میں چلے گئے۔ پیچھے زمل بھی مشکل سے اپنے من بھر کے قدم گھسیٹتی ان کے کمرے میں چلی آئی جہاں وہ کرسی پر ٹکے اسی کا انتظار کر رہے تھے۔ جی بابا، آپ نے بلایا؟ بیٹھو، انہوں نے قریبی چیئر کی طرف اشارہ کیا۔ وہ سر ہلاتی آہستگی سے سامنے پڑی کرسی پر ٹک گئی۔ دل کی دھڑکن اسے اپنے کانوں میں دھڑکتی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ انگلیاں چٹکاتی ان کی بات کی منتظر تھی۔ زمل، میں نے بہت سوچ سمجھ کر ایک فیصلہ کیا ہے، امید ہے تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ انہوں نے رک کر بیٹی کو دیکھا جو سر جھکائے ہاتھوں کو مضبوطی سے دبوچے بیٹھی تھی۔ شادی اپنے مقررہ وقت پر ہی ہوگی، کیونکہ اگر آج نہ ہوئی تو پھر شاید۔ وہ رکے اور ایک بھرپور سانس ہوا کے سپرد کیا۔ دیکھو زمل، مجھے تمہارے علاوہ 2 اور بیٹیوں کو بھی بیاہنا ہے۔ بارات نہ آنے کی صورت میں تمہارے فیوچر کے ساتھ تمہاری چھوٹی بہنوں کے فیوچر پر بھی بہت بڑا سوالیہ نشان لگ جائے گا، جو کہ میں ہرگز برداشت نہیں کر سکتا۔ دلہا بدل جانے پر اتنے سوال نہیں اٹھیں گے جتنے بارات نہ آنے پر کریں گے لوگ، اور میں کس کو کیا جواب دوں گا۔ میری پوزیشن کو سمجھو بیٹا، میں تمہارا برا ہرگز نہیں چاہتا زمل۔ تم تو میری پہلی اولاد ہو بیٹا، انہوں نے کرب سے کہہ کر سر کرسی کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ زمل نے سر اٹھا کر باپ کو دیکھا جو ایک ہی دن میں صدیوں کے بیمار لگ رہے تھے۔ مجھے آپ کے کسی فیصلے پر کوئی اعتراض نہیں ہے بابا، وہ انگلیوں کو دباتی اضطراری کیفیت میں بولی تھی۔ اس کی مدھم آواز پر وہ چونک کر سیدھے ہوئے۔ میں نے تمہارے لیے شیرون خان کا انتخاب کیا ہے زمل۔ باپ کی بات پر اس نے حیرانگی سے ان کو دیکھا، وہ بھی اسی کو دیکھ رہے تھے۔ اس کی آنکھوں میں اٹھتے سوال کو سمجھ کر انہوں نے سر ہلایا۔ مجھے اپنی بیٹی پر پورا یقین ہے، انہوں نے مسکرا کر زمل کا سر تھپتھپایا۔ عورت کو زندگی ایک ایسے مرد کے ساتھ گزارنی چاہیے جو اس کی عزت کا محافظ ہو، نہ کہ لٹیرا۔ آئی ہوپ کہ میری بات کو سمجھ گئی ہو۔ تم اب جاؤ اور جا کر باقی بہنوں کو بھی بتا دو۔ بابا لیکن شیرون، وہ ہچکچا کر بولی۔ میں شیرون اور سفیر خان سے بات کر چکا ہوں، تم ٹینشن مت لو۔ ان کا تسلی دینے پر وہ اس بات میں سر ہلاتی کمرے سے نکل گئی۔
ओफ, कितना हैंडसम पठान है ये, ऊपर से एटीट्यूड, आह मर ही ना जाए कोई। याले ने दुल्हन बनी जिमल की चुटकी काट कर कान में सरगोशी की थी। पता है बाबा ने 2-3 ड्रेसेस भिजवाए थे तुम्हारे इनको, पर देखो वो अपने ही रिवायती शलवार कमीज में शहजादा बनकर आया है। देख तो लो जिमल। उसने फिर से सर झुकाकर बैठी जिमल की चुटकी ली। चुप रहो याले, लोग पहले ही मशकूक नज़रों से देख रहे हैं, ऊपर से तुम। जिमल ने उसकी पटर पटर चलती जबान पर रपट कर कहा, मगर वो भी याले थी। 2 मिनट चुप साध कर फिर से शुरू हुई। अच्छा सुनो, बाबा ने तुम लोगों के लिए होटल में रूम बुक करवा दिया है और तुम्हारे पठान साहब तुम्हें वहीं लेकर जाएंगे, इसलिए मुहतात रहना, कहीं ऐसा ना हो जिस तरह उसने कपड़े वो नहीं पहने जो बाबा ने भिजवाए थे, इस तरह तुम्हें लेकर ट्रेन में चढ़ जाए सवाद की तरफ अपने घर। वो बात करके खुद ही खी करके हंसने लगी। दांत बंद करो याले, बाबा आ रहे हैं। जिमल के दांत पीस कर कहने पर उसने फौरन दांत बंद किए और इकराम साहब को देखा जो उनकी तरफ ही आ रहे थे। याले बेटा, बहन को साथ लेकर आओ, काफ़ी टाइम हो गया है, मेहमान रुखसती का पूछ रहे हैं। जी बाबा। उसने ताबेदारी से सर हिलाया और जिमल को सहारा देकर स्टेज से उतर आई। आपके पास कोई चादर है तो ओढ़ लें। आधे घंटे की खामोश ड्राइव के बाद गाड़ी में शेरौन खान की भारी आवाज़ गूंजी। चादर? जिमल घबरा कर बुड़बड़ाई। जी चादर नहीं। उसने बोलने के साथ सर भी जोर से नफ़ी में हिलाया। शेरौन ने सर झटक कर लंबी सी सांस खींच कर खुद को पुरसुकून किया और अपने कंधों पर लिपटी ब्राउन शाल उतार कर उसकी तरफ बढ़ाई। इससे अच्छी तरह खुद को कवर कर ले। जी जी। जिमर ने सर हिलाकर चादर पकड़ी और जल्दी से खुद को चादर में छुपा लिया। शेरौन ने मुड़कर एक सरसरी नज़र उसके ढके वजूद पर डाली और गाड़ी से निकल गया। आ जाएं आप भी। उसकी आवाज़ पर वो भी गाड़ी से निकली और सहज सहज के कदम उठाती नाक की सीध में चलती उसके पीछे ही कमरे में दाखिल हुई। कमरे की सजावट देखकर शेरून एक लम्हे को तो चकरा कर रह गया, पर जल्द ही खुद को कंपोज करता पीछे मुड़ा। ये आपकी सिस्टर ने दिए थे, आप चेंज कर लें। उसने हाथ में पकड़ा शॉपिंग बैग बेड पर रख कर कहा और खुद खिड़की की तरफ बढ़ गया। जिमल ने उसकी शाल उतार कर बेड पर रखी और बैग लेकर वॉशरूम में घुस गई। चंद मिनट बाद वो चेंज करके कमरे में लौटी तो वो खिड़की के पास खड़ा सिगरेट फूंक रहा था। जिमल आहिस्ती से चलती बेड पर आ बैठी और उसकी पुश्त को देखने लगी। शेरून खुद पर जिमल की नज़रों को महसूस कर रहा था, मगर पलटे बिना अपना शुगल जारी रखा। उसके ना पलटने पर जिमल ने उकताकर उसकी शाल ओढ़ी और लेट कर आंखें मूंद ली। कब नींद की परी उस पर मेहरबान हुई पता ही ना चला। और दूसरी तरफ शेरून ने सारी रात जाकर सिगरेट पर सिगरेट फूंक कर गुजार दी थी। कैसा लगा तुम्हें? क्या कहा उसने? कोई गिफ्ट दिया? क्या क्या बातें की उसने तुमसे? जाले ने उसके सामने बेड पर बैठकर एक ही सांस में सारे सवाल पूछ डाले। वो और शेरोन सुबह होते ही वापस घर आ गए थे और वो जब से आई थी याले के सवालात से बचने की कोशिश कर रही थी, मगर याले भी गुन की पूरी थी। सारे काम निपटा कर अब उसे घेरे बैठी थी। जिन हालात में शादी हुई थी तुम्हें क्या लगता है वो क्या कहता मुझसे और क्या गिफ्ट देता? जिमल ने मुंह बनाकर उल्टा उसी से सवाल पूछ डाला। मतलब वो सब तो दूर की बात, तुम लोगों के दरमियान कोई बात भी नहीं हुई? नहीं। जिमल ने नफ़ी में सर हिलाया। फिर क्या किया सारी रात वहाँ? वो अभी भी हैरान से ज़्यादा परेशान थी। मैं तो चेंज करके सो गई थी और शेरोन का मुझे पता नहीं क्या किया उसने। अच्छा अब मेरी तफ्तीश बंद करो और एक कप चाय का पिला दो, सच में सर बहुत दुख रहा है। जिमल ने मजीद सवालों से बचने के लिए तिरछी लेटकर आंखें बंद कर ली। याले ने बड़ी बीबियों की तरह चंद मिनट खामोशी से जांचती नज़रों से सर से पैर तक उसके सरापे पर तेज सी घुरी डाली और बदमज़ा सी उठकर कमरे से निकल गई। मुझसे तो कोई बात भी नहीं की, 2 दिन से यूं जैसे गूंगा हो, और अब देखो अपनी दादी और चची के साथ बैठा कैसे दांत निकाल रहा है। याले ठीक कह रही थी, ये पठान बहुत शातिर होते हैं, खासकर खूबसूरत पठान हो। उसने नाक चढ़ाकर अपना रुख ग्रिल की तरफ मोड़ लिया और इर्द गिर्द फैले सब्जे पर नजरें टिकाकर कुदरत की बनाई इस हसीन वादी को देखने लगी जिसे कभी देखने की हसरत थी। और वो पिछले 2 दिन से इस जगह पर मौजूद यहाँ की खूबसूरती से लुत्फानंदोज हो रही थी। वो लोग 2 दिन पहले ही लाहौर से सवात आए थे। 2 दिन से इन दोनों के दरमियान एक दो सरसरी बातों के अलावा कोई बात ना हुई थी। जिमल अंदर ही अंदर कुड़ रही थी, मगर इतनी हिम्मत नहीं थी कि खुद से उसको मुखातिब कर पाती। अब भी चंद लंबे लंबे सांस लेकर उसने खुद को रिलैक्स किया और अंदर चली आई। रुकैया भी, मैं मूसा को लेकर नीचे झील की तरफ चली जाऊँ? उसने शेरून का मुकम्मल नज़रअंदाज करके दादी से पूछा था। हाँ हाँ बच्चे ज़रूर जाओ। रुकैया भी ने मुस्कुरा कर उसे जाने की इजाज़त दी। लेकिन मूसा तो कुरान पढ़ने गया है, तुम ऐसा करो शेरून के साथ चली जाओ। क्यों रुकैया भी? चची ने बताकर रुकैया भी की ताई चाहिए। हाँ जाओ शेरून, बच्ची 2 दिन से आई है और तुम इसे वादी की सैर करवाने ही नहीं लेकर गए। जाओ उठो शाबाश। शेरून ना चाहते हुए भी सर हिलाता उठ गया, क्योंकि रुकैया बी की कोई बात भी रद्द करना उसकी आदत ना थी। जाओ बच्चे, ध्यान से संभल कर जाना, ऊंची नीची ढलवाने हैं, कहीं फिसल ना जाओ। जिमल ने उनकी फिक्र पर मुस्कुराकर सर हिलाया और खारजी दरवाजे की तरफ बढ़ गई, जहाँ से अभी शेरून निकला था। ये सवात से मुल्क एक छोटी सी वादी थी जो सतह ज़मीन से काफ़ी ऊंचाई पर वाक़ थी। यहाँ इक्का दुक्का लोग आबाद थे।
ज़्यादा आबादी ना होने की वजह से सहूलतों का फुकदान था। ना तो कोई स्कूल था, ना मस्जिद और ना ही किसी किस्म की दुकान। पर वहाँ के मकीनों ने अपनी मदद आपके तहत एक छोटी सी मस्जिद और घर की बैठक या बरामदों में चंद एक ज़रूरी चीज़ों की दुकानें बना रखी थी। वो इश्तियाक से इर्द गिर्द देखती शेरून के पीछे ही चल रही थी कि अचानक पत्थर से ठोकर लगने पर वो लड़खड़ा कर चिल्लाई थी। उसकी चीख पर शेरून ने पलट कर देखा तो वो कुछ फासले पर औंधे मुँह गिरी थी और उसके माथे पर सिलवटें उभरी। सर झटक कर वो तने तासरात लिए उसकी तरफ आया। मोहतरमा, ये आपके लाहौर की प्लेन सड़कें नहीं हैं जहाँ आप आंखें बंद करके भी चल सकती हैं। वो तंजिया कहकर घुटनों के बल उसके करीब बैठा। कहाँ चोट आई है? जिमल का दिल चाहा कहे दिल पर, मगर चुप रही। मैंने कुछ पूछा है आपसे? उसकी खामोशी पर वो चिढ़कर बोला। पता नहीं। उसके जवाब पर शेरोन ने उसके पाँव का मुआयना करती अपनी आंखों को ऊपर उठाया। जब पता नहीं तो बैठी क्यों है? अगर वाकई झील तक जाना है तो उठकर मेरे पीछे आ जाएं। वो तलखी से कहकर आगे बढ़ गया। जिमल ने एक नज़र इस पत्थर दिल शख्स को देखा जो बिना किसी कसूर के ही उस पर गुस्सा हो रहा था और पाँव में उठती तीसों को सहारती उठी। वो काफ़ी आगे जा चुका था। उसने चंद मिनट शेरून की पुश्त को देखा और इसके पीछे जाने के बजाय लड़खड़ाती हुई वापस घर की जानी पलट गई। वो जब वापस आया तो मोहतरमा तख्त पर तकियों के सहारे शहजादी बने नीम दराज थी और चची उसके करीब मोड़े पर बैठी उसके पाँव की मालिश कर रही थी, जबकि रुकैया भी किचन से हल्दी मिले दूध का गिलास लेकर बरामद हुई थी। उसके माथे पर एक बार फिर से बेशुमार सिलवटें उभरी थी। आ गए शेरून, बच्चे कहाँ रह गए थे? बच्ची को साथ लेकर गए थे तो ख्याल भी रखते इसका। वो गिरकर पाँव पर चोट लगवा बैठी और तुम्हारा कोई अता पता ही नहीं। रुकैया भी बोलती हुई जिमल के पास आई और दूध का गिलास उसे थमाया। ये पी लो बच्चे, सुकून मिलेगा। उन्होंने प्यार से उसके सर पर हाथ फेर कर गिलास उसे थमा दिया। शेरून ने जिमल की अपनी तरफ उठी आंखों में आंखें डालकर एक गुस्सीली घूरी से नवाजा और बिना रुकैया बी की बात का जवाब दिए अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। अजीब लड़का है ये भी। रुकैया बी ने मुस्कुराकर जिमल को देखा जिसने शेरून की घुरी पर नज़रों समेत सर भी झुका दिया था। मैं जानता हूँ आपके वाले साहब के घर में हर काम के लिए मुलाजिम मौजूद थे, लेकिन हम ना तो मुलाजिम अफोर्ड कर सकते हैं ना ही किसी पर बोझ बनना चाहते हैं, इसलिए अपने काम खुद करते हैं, ख्वाह मर्द हो, बच्चे हों या बूढ़े। पिछले 3 दिन में कुछ ना कुछ तो जान चुकी होंगी आप, इसलिए रुकैया भी या चची से अपने काम करवाने के बजाय खुद करें तो बेहतर होगा। वो शर्ट के बटन बंद करने के बाद शूज़ पहनता मसरूफ़ अंदाज में बोला। जिमल जो बेड की बैग से टेक लगाया आध खुली आंखों से उसे तैयार होता देख रही थी, उसकी बात सुनकर सीधी हुई। मुझे भी अपने काम खुद करने की आदत है और ना ही मैं किसी पर बोझ बनना चाहती हूँ, लेकिन अगर आपको लगता है मैं बोझ हूँ तो मुझे वापस भिजवा दें। आंखों में आई नमी को अंदर धकेलती वो हिम्मत करके बोल ही पड़ी। उसकी बात पर शेरून ने झुका सर उठाकर देखा। वो भी उसे ही देख रही थी। मैं फारिग नहीं हूँ जो यहाँ वहाँ के चक्कर काटता फिरूँ। अगर आपका दिल वापसी को चाह रहा है तो बखुशी जा सकती हैं, लेकिन अकेली। वो लटमाट जवाब देकर अलमारी की तरफ गया। हैंगर से टाई उतार कर आईने के सामने खड़े होकर बांधने लगा। अगर वापस ही भेजना था तो लेकर क्यों आए थे? मैं नहीं लेकर आया था, आपके वाली साहब ने भेजा था आपको मेरे साथ। वो दांत पर दाम जमा कर कहता घड़ी बांधने लगा। हाँ तो आप इनकार कर देते ना। इनकार? वो इस्तेहज़ाइया हंसा। आप इनकार कर सकती थी क्या? आंखें उचकाकर तंजिया पूछता वो उसके सामने बेड पर आ बैठा। उसके बैठने पर जिमल ने पाँव सुकेरे और सिमट कर बैठ गई। पिछले 3 दिन से ये नाश्ता कमरे में आ रहा है। मेरे मना करने के बावजूद चची देकर जाती हैं, लेकिन कल ये नाश्ता बाहर सबके साथ करना है हमें, समझी? उसने करीबी टेबल से नाश्ते की ट्रे उठाकर अपने और जिमल के दरमियान में रखी। जिमल ने कुछ भी कहे बगैर सर घुटनों पर टिका दिया। उसकी हरकत पर शेरून को गुस्सा तो आया, मगर दबाकर चाय का कप मुंह को लगाकर चंद घूंट भरे और उठ खड़ा हुआ। कम अज़ कम नाश्ता तो खुद अपने हाथ से कर सकती हैं कि नहीं? मैं नहीं जानता लाहौर में आपके चौंचले कौन उठाता होगा, लेकिन यहाँ मैं हरगिज़ नहीं उठाऊंगा। एक उचटती नज़र उसके झुके सर पर डाली और सेल फोन उठाकर कमरे से निकल गया। उसके जाने के बाद जिमल ने सर उठाकर ट्रे को देखा जिसमें सब कुछ जू का तू पड़ा था। वो आज फिर सिर्फ चाय का एक कप पी कर जा चुका था। उसने एक अफसुर्दा नज़र बंद दरवाजे पर डाली और ट्रे पीछे खिसका कर लेट गई। एक आंसू चुपके से बहकर तकिए में जज्ब हो गया। कसूरवार ना होकर भी वो खुद को कसूरवार समझ रही थी। ये आले बीबी, अहमद साहब आए हैं। वो नावल पढ़ने में मगन थी जब मुलाजमा ने इतला दी। अहमद? वो क्यों आया है? पता नहीं बीबी जी, पहले जिमल बीबी का पूछ रहे थे, बताया कि वो नहीं है यहाँ, तो कहते हैं आपसे मिल लेंगे, कोई ज़रूरी बात करनी है। अच्छा, उन्हें ड्राइंग रूम के बजाय बाहर लॉन में बिठाओ, मैं आती हूँ। ये पता नहीं अब क्या लेने आया है। उसने बुड़बड़ाते हुए चप्पल पहनी, दुपट्टा दुरुस्त करती लॉन की तरफ चल पड़ी। जी फरमाएं, क्यों तशरीफ़ लाए हैं? करीब पहुँचते ही उसने तंजिया अंदाज में उससे पूछा तो फूल की पंखड़ियों को बिखेरने में लगा था। कैसी हो? क्यों आए हैं ये बताएं। उसके रटमार अंदाज पर अहमद ने हाथ में पकड़ा फूल मेज़ पर रखा। मैं जिमल से मिलना चाहता था, लेकिन पता चला वो नहीं है यहाँ, तो सोचा तुमसे बात कर लूँ। मैं उससे माफ़ी मांगना चाहता हूँ। जाले, किस बात की माफ़ी? उस दिन जो कुछ भी हुआ।
اس دن جو کچھ بھی ہوا اس میں تو زمل اور شیرون بھائی قصوروار تھے نا، پھر معافی کیوں؟ یالے نے اس کی بات کاٹ کر ٹھنڈے لہجے میں پوچھا۔ دیکھو یالے، میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوں، وہ جو کچھ بھی ہوا لمحوں میں ہوا، میرا ایسا بالکل بھی ارادہ نہیں تھا۔ میں تو بس زمل سے ملنے اس کو دیکھنے آیا تھا، پتہ نہیں کب اور کیسے شیطان مجھ پر حاوی ہو گیا اور وہ سب ہوتا چلا گیا جو میں نے نہیں چاہتا تھا۔ میں شرمندہ ہوں بہت، مجھے معاف کر دو پلیز، اس نے کہتے ہوئے شرم سے بھی سر جھکا لیا۔ جو بھی تھا، آپ اس گندے ارادے سے آئے تھے یا نہیں، لیکن کم از کم آپ کے چھوٹے نفس کا تو پتہ چل گیا۔ ہمیں ایک مرد کو اتنا ہلکا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ جہاں سجی سمری لڑکی دیکھی بہک گئے اور بعد میں یہ کہہ کر بڑی ذمہ ہو گئے کہ شیطان حاوی ہو گیا تھا۔ ہاؤ فنی! یالے نے باقاعدہ تالی بجا کر اس کی بات کا مذاق اڑایا۔ یالے پلیز، تم میری بات کو سمجھو، میں سچ کہہ رہا ہوں، باخدا میں اس دن بہت غلط نیت سے زمل کے کمرے میں نہیں گیا تھا۔ اگر میری نیت ہی خراب ہوتی تو میں اس سے شادی ہی کیوں کرتا؟ کیونکہ آپ سب کو ہمارے بابا کی جائیداد جو نظر آتی تھی، جسے ہڑپ کرنے کا مہذب طریقہ یقیناً شادی ہی تھا، آپ لوگوں کے نزدیک ہے نا؟ ایسی بات نہیں ہے یالے، تم ہماری نیتوں پر شک کر رہی ہو۔ شک نہیں، یقین ہے مجھے، اور پلیز ان نیتوں کو بیچ میں مت لائیں، وہ تو دیکھ ہی چکے ہیں ہم کہ کتنی نیک نیتی ہے آپ سب کی۔ اس کی بات پر احمد نے سر جھٹکا اور پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈال کر سیدھا ہوا۔ میں اس وقت کچھ بھی کہوں گا تو تمہیں میری باتیں جھوٹی ہی لگیں گی۔ میں آفس گیا تھا تایا جان سے ملنے، لیکن انہوں نے یہ کہہ کر ملنے سے انکار کر دیا کہ وہ کسی احمد کو نہیں جانتے۔ دیکھو، میں اپنے کیے پر سچ میں بہت شرمندہ ہوں اور معافی بھی مانگنا چاہتا ہوں۔ تم زمل کا نمبر دے دو، میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن زمل آپ سے بات نہیں کرنا چاہے گی، اس لیے آپ پلیز یہاں سے جائیں، بابا کو پتہ چلا تو وہ ناراض ہوں گے۔ لیکن زمل، میں نے کہا نا، زمل آپ سے بات نہیں کرے گی اور نہ ہی مزید کوئی بات کرنا چاہتی ہوں۔ آپ پلیز جائیں یہاں سے، اور برائے مہربانی دوبارہ ادھر کا رخ مت کریے گا، ہمارا آپ سے کوئی لینا دینا نہیں۔ اب وہ اس کی بات کاٹ کر بلند آواز میں چلائی۔ یالے کا انداز بتا رہا تھا کہ احمد کی کسی بات پر بھی اسے یقین نہیں رہا اب، اور شاید مزید کچھ بھی کہے کا فائدہ بھی نہیں رہا تھا۔ چند منٹ خاموشی کے بعد اس نے اپنا جھکا سر اٹھایا، اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی، جیسے ابھی رو دے گا۔ میں انجانے میں اپنا بہت بڑا نقصان کر چکا ہوں، بہت بڑا گناہ سرزد ہو چکا ہے مجھ سے۔ تم زمل سے کہنا، ہو سکے تو مجھے معاف کر دے مجھے، بھاری آواز میں کہتا تھکے قدموں اور بوجھل دل کے ساتھ وہ گیٹ کی جانب چل پڑا۔ کسی بھی طرف سے معافی نہیں ملی تھی۔ حقوق العباد تب تک معاف نہیں ہوں گے جب تک بندے خود معاف نہ کر دیں۔ اس کے ارد گرد یہ الفاظ منڈلا رہے تھے، بغیر ثبوت کے کسی مسلمان مرد یا عورت پر بدکاری یا ناجائز تعلق کی تہمت لگانا حرام اور گناہ کبیرہ ہے، اور وہ گنہگار ہو چکا تھا۔ معافی تو نہیں ملی تھی، لیکن سکون ملتا یا نہیں، اس کے لڑکھڑاتے قدم سب واضح کر رہے تھے۔ چند منٹ کے بہکاوے میں آ کر اس نے نہ صرف اپنی زندگی خراب کی، بلکہ دو بے گناہوں پر تہمت باندھ کر گنہگار بھی ٹھہرا تھا۔ ایسے نفس کے پجاری مردوں کے بارے میں ہی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جس نے اپنے نفس کو پاک رکھا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے اسے خاک میں ملا دیا وہ خسارے میں رہا، اور یقیناً یہ بہت بڑا خسارہ تھا۔ دن اسی بزاریت بھری روٹین میں گزر رہے تھے۔ اسے یہاں آئے ہوئے 1 ماہ ہو چکا تھا، پر شیرون کا رویہ اس کے ساتھ پہلے دن کی طرح آج بھی اجنبیوں کا سا تھا۔ اس کے برعکس اس کے گھر والے، جن میں رقیہ بھی، چچی اور چچی کے 2 بیٹے شامل تھے، بہت محبت اور خیال رکھنے والے ثابت ہوئے تھے۔ شیرون کے والدین اس کے بچپن میں ہی حادثے کا شکار ہو کر دنیا چھوڑ چکے تھے۔ شروع میں تو چچی اور رقیہ بھی نے اسے کوئی کام نہ کرنے دیا، مگر فارغ رہنا اس کی عادت نہ تھی۔ چونکہ گھر میں وہ سب سے بڑی تھی اور امی کے انتقال کے بعد ساری ذمہ داری اس پر آ گئی تھی، اس لیے یہاں بھی نامحسوس طریقے سے بہت سے کام اس نے اپنے سر لے لیے تھے، جس پر رقیہ بھی خوشی سے پھولے نہ سماتی اور رب کی ذات کا شکر بجا لاتی جس نے بیٹھے بٹھائے اتنی اچھی لڑکی ان کے پوتے کی زندگی میں شامل کر دی تھی۔ دوسری طرف زمل بھی شیرون کو اس کے رویے سمیت قبول کر چکی تھی۔ وہ جو بھی تھا، جیسا بھی تھا، اس کے لیے محافظ ثابت ہوا تھا، جس نے اسے احمد جیسے درندے سے بچایا تھا، اور یہ نہیں بلکہ اس کے باپ کی بات کی لاج رکھ کر ان کی فیملی کی عزت کو بھی بچایا تھا۔ وہ چاہ کر بھی شیرون کے متعلق کبھی بھی غلط سوچ نہیں پائی، بلکہ بسا اوقات اسے لگتا شاید اس کا رویہ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ وہ بخوشی نہیں بلکہ مجبوراً اس کی زندگی میں شامل ہوئی تھی، پھر کیوں کر کسی خوش فہمی کو دل میں جگہ دیتی۔ آج صبح سے ہی آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے تھے۔ اس نے جلدی ضروری کام نپٹایا اور رقیہ بھی سے جھیل تک جانے کی اجازت لے کر گھر سے نکل آئی۔ وہ احتیاط سے چلتی، موسم اور ماحول سے لطف اندوز ہوتی جھیل پر پہنچی تھی، جہاں کچھ فاصلے پر 5-6 لڑکوں کا گروپ تھا جو مختلف پوز بنا کر ایک دوسرے کی تصویریں کھینچ رہا تھا۔ اس نے پتھر پر بیٹھ کر پاؤں نیلے شفاف پانی میں ڈبوئے اور ان لڑکوں کی حرکت سے محظوظ ہونے لگی، جو کبھی کسی کی ٹانگ پکڑ کر، کبھی کسی کے سر پر ہاتھوں سے سینگ بنا کر اور کبھی زبانیں نکال کر سیلفیاں لے رہے تھے۔ اس کے انہماک سے دیکھنے پر وہ لوگ بھی اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ ان کا اپنی طرف تکتے پا کر اس نے ان کی جانب پیٹ کی اور مسکراتی ہوئی جھک کر ہتھیلی میں پانی بھرنے لگی۔ وہ مزے سے یہ عمل دہرا رہی تھی جب آسمان پر موجود بادلوں نے کنمن بارش برسانا شروع کر دی۔ وہ دونوں بازوؤں کو پھیلا کر بارش کی ننھی بوندیں
اپنے پلو میں سمیٹنے کی کوشش کرنے لگی جب وہ لڑکے اس کے سامنے آ کھڑے ہوئے۔ ہیلو پنک بیوٹی، ہاؤ آر یو؟ ایک لڑکے نے ہاتھ ہلا کر اس کے گلابی کپڑوں پر چوٹ کی، جبکہ باقی سب اس کے بھیگے وجود کو دلچسپی سے دیکھتے ہنسنے لگے۔ شکلوں اور ڈریسز سے وہ سب امیر گھرانوں کے معلوم ہو رہے تھے۔ جمل نے ایک نظر ان سب پر ڈالی اور مطمئن سی اٹھی۔ کدھر جا رہی ہو؟ اکیلی آئی ہو کیا؟ کہیں بوائے فرینڈ سے لڑائی تو نہیں ہوگی؟ ان میں سے ایک نے کہتے ہوئے دوسرے کے ہاتھ پر ہاتھ مارا۔ شٹ اپ! اوئے ہوئے، بچی بولتی بھی ہے۔ اس چٹکلے پر سب منہ بھارے ہنسنے لگے۔ جمل کچھ دیر پہلے جن کی حرکتوں کو دلچسپی سے دیکھ رہی تھی، اب وہی سب اس کے گرد گھیرا ڈالے اسے دلچسپی سے دیکھ رہے تھے۔ گن برستی بارش نے تیز بارش کی شکل اختیار کر لی تھی اور وہ دھڑکتے دل کے ساتھ بھیگی کھڑی خود کو ان شاطر لڑکوں کے چنگل سے نکالنے کا سوچ رہی تھی۔ ہم یہاں سوات میں ٹھہرے ہوئے ہیں، اگر تم چاہو تو ہمارے ساتھ چل سکتی ہو، یا پھر یہیں کہیں۔ بلیک ٹی شرٹ میں ملبوس لڑکا آنکھ دباتے ہوئے واہیات طریقے سے بولا۔ ہاں بھائی، موسم بھی ہے، موقع بھی اور دستور بھی۔ چلو پنک گرل، جلدی سے بتاؤ۔ دیکھو میں یہاں رہتی ہوں، ٹورسٹ نہیں ہوں، اور میرے ہسبینڈ میرے ساتھ ہیں۔ کچھ دیر میں وہ مجھے شیرون۔ جمل نے بات ادھوری چھوڑی اور ہاتھ ہلا کر بلند آواز سے چلائی۔ اس کے چلانے پر وہ سب پیچھے مڑے۔ اسی کا فائدہ اٹھا کر وہ دائیں جانب کھڑے لڑکے کو دھکا دے کر بھاگی۔ اوئے پکڑو اسے، چکما دے گی! ایک کے چلا کر کہنے پر وہ سب جلد جمل کے پیچھے بھاگے تھے۔ ابے رک سالی، ہمیں بے وقوف بناتی ہے، ہاتھ لگ جا، ساری تراری نکال باہر کریں گے۔ وہ بکتے جھکتے اس کے پیچھے ہی بھاگ رہے تھے۔ جمل کی سانس پھول چکی تھی، مگر وہ ہمت کرتی بھاگتی جا رہی تھی کہ راستے میں پڑے پتھر سے ٹھوکر کھا کر نیچے گری، جس پر اس کے منہ سے بلند چیخ برآمد ہوئی۔ وہ مسلسل چیختی ہوئی اٹھ کر بھاگنے لگی تھی کہ دو لڑکے اس تک پہنچ گئے۔ چپ کر سالی، تیری تو… ان میں سے ایک نے آگے بڑھ کر اس کے منہ پر زوردار تھپڑ مارا۔ کون ہو تم؟ کچھ فاصلے پر اونچائی سے آتی مردانہ آواز پر وہ چونک کر پیچھے پلٹے تھے۔ شیرون! جمل کے چلانے پر وہاں کھڑے شیرون کا دماغ سنسنا اٹھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ وہاں جمل ہوگی۔ وہ تو ہوٹل سے واپس گھر آ رہا تھا کہ اسے نسوانی چیخ سنائی دی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس طرف آ گیا کہ شاید پھسلن کی وجہ سے وادی کی کوئی لڑکی گر گئی ہو، مگر یہاں تو… وہ ایک ہی جسم میں چھلانگ لگا کر ان تک آیا۔ وہ دونوں جو شیرون نام پر الرٹ ہو گئے تھے کہ لڑکی ٹھیک کہہ رہی تھی، یہی شوہر ہے اس کا۔ بھاگ حمزہ! بلیک ٹی شرٹ والے نے چیختے ہوئے شیرون کو پیچھے دھکیل کر گریبان چھڑوایا اور دونوں اندھا دھند بھاگ کھڑے ہوئے۔ شیرون نے کافی دیر تک ان کا پیچھا کیا، مگر وہ بہت آگے نکل چکے تھے۔ اس نے وہیں کھڑے کھڑے پشتوں میں جتنی گالیاں آتی تھیں ان کو دیں اور واپس جمل کی طرف آیا اور قریب پر باریک ریشمی دوپٹہ اٹھا کر اس پر پھینکا، جو فیشن کے طور پر تو لیا جا سکتا تھا، مگر خود کو ڈھانپنے یا چھپانے کے لیے ہرگز نہیں۔ یہ تمہارے باپ کی جاگیر نہیں ہے جہاں تم جب جی چاہے منہ اٹھا کر اکیلی چل دو گی۔ یہاں ہر روز ہزاروں کی تعداد میں طرح طرح کے لوگ سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں۔ کیا ضرورت تھی اتنے خراب موسم میں گھر سے نکلنے کی؟ شیرون اس کے بھیگے وجود پر قہر آلود نگاہ ڈال کر غرایا تھا۔ وہ غصے میں آپ سے تم پر آ گیا تھا۔ جمل کوئی بھی بات کا جواب دیے بغیر روتی رہی۔ مجھے نہ تو تمہارے آنسوں سے ہمدردی ہے اور نہ ہی تم سے میرا دل چاہ رہا ہے میں تمہیں… اس نے غصے سے قریبی درخت پر مکہ جڑا۔ اب گھر چلنا ہے یا یہاں ساری رات گزارنی ہے تم نے؟ شیرون کی بات پر جمل نے گھٹنوں سے سر اٹھایا۔ اس کا بھروسہ بھی نہیں تھا واقعی اسے وہاں چھوڑ کر چل دے۔ دونوں کی نظریں ملی تھی۔ شیرون نے خون خوار نظر اس پر ڈالی اور واپس اوپر کی جانب بڑھ گیا۔ جمل ہمت نہ ہوتے ہوئے بھی بمشکل خود کو گھسیٹتی اس کے پیچھے آئی۔ شیرون! چند قدم چل کر اس کی بڑبڑاہٹ پر شیرون پلٹے بنا رک گیا۔ میں مجھ سے چلا نہیں جا رہا، گھر سے یہاں تک چل کر ہی پہنچی تھی، یا پھر اڑن تشتری میں؟ وہ غصے سے کہتا پلٹا تھا، مگر اس کے پیروں پر نظر پڑتے ہی چپ ہو گیا۔ اس کی جوتی ٹوٹ چکی تھی، جبکہ پاؤں کے انگوٹھے کا ناخن اکھڑا ہوا تھا جس سے خون نکل رہا تھا۔ بارش بھی رک چکی تھی، مگر آسمان پر چھائے گہرے بادل کسی بھی وقت دوبارہ برسنے کو بےتاب تھے۔ غصے کو دباتا وہ اس تک آیا۔ بیٹھو یہاں۔ قریبی پتھر کی طرف اشارہ کیا، جس پر جمل لڑکھڑاتی فوراً وہاں جا کر بیٹھ گئی۔ شیرون نے اس کے سامنے نیچے بیٹھ کر پاؤں گود میں رکھا اور اس کا معائنہ کرنے لگا۔ آدھا ناخن اکھڑ چکا تھا اور آدھا جڑا تھا۔ اس نے جیب سے رومال نکالا۔ جمل خاموشی سے شیرون کے جھکے سر کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی طرح وہ بھی بارش میں مکمل طور پر بھیگا ہوا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر شیرون کے سر پر گرا پتہ اٹھانا چاہا، اسی وقت شیرون نے ایک جھٹکے سے اس کا ناخن کھینچ لیا۔ آہ! اس کی چیخ پر شیرون نے ناگواری سے اس کا سرخ چہرہ دیکھا اور رومال اس کے انگوٹھے پر باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ چلو اب! اس نے جمل کی تکلیف کی پرواہ کیے بنا اس کا بازو تھاما اور گھر کی طرف چلنے لگا۔ وہ ابھی درد کی اٹھتی ٹیسوں کو سہارتی اس پتھر دل شخص کے ساتھ کھینچتی چلی گئی۔ یالے اور زری خان چچا کے ساتھ جمل کو سرپرائز کرنے آئی تھی، مگر اس کی بیماری کا سن کر الٹا خود ہی سرپرائز ہو چکی تھی۔ جمل بارش میں بھیگنے کی وجہ سے پچھلے 3 دن سے بخار میں مبتلا تھی۔ کیا حالت ہو چکی ہے تمہاری جمل؟ کیا یہ لوگ تمہارا خیال نہیں رکھتے؟ یالے نے اس کے کملائے زر چہرے کو دیکھ کر پریشانی سے پوچھا تھا۔ سب خیال رکھتے ہیں میرا، وہ مسکرا کر نکہا سے بولی۔ لگ تو نہیں رہا مجھے۔ اور تمہارے پٹھان صاحب؟ وہ ابھی بھی مشکوک تھی۔ کہاں ہے نا، سب خیال رکھتے ہیں، اور سب میں شیرون بھی شامل ہے۔ یہ دیکھو دوائیوں کا ڈھیر۔ جمل نے ٹیبل کی طرف اشارہ کیا۔
یہ شیرون ہی لے کر آیا تھا تاکہ میں جلد ٹھیک ہو جاؤں۔ ان سے کہنا تھا دوائیوں سے زیادہ اپنے پیار کا مرہم رکھیں گے تو نتائج زیادہ شدت سے نمودار ہوں گے۔ اس نے شرارت سے کہہ کر زمل کے گرد باہیں پھیلائی۔ اچھا بس بے شرم لڑکی۔ زمل نے مسکرا کر اسے اپنے سامنے کیا۔ اچھا مجھے چھوڑو، اپنی سناؤ، میرے بعد کیا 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 تم لوگوں نے؟ زمل کے پوچھے پر جیالے نے سر ہلا کر اس کے سامنے چوکری ماری اور زور و شور سے پچھلے ایک ماہ کی رودات لفظ بلفظ اسے سنانے لگی۔ یالے نے رقیہ بی سے زمل کو ساتھ لے جانے کی اجازت لے لی تھی۔ وہ اور زری آئیں تو گھومنے پھرنے کی غرض سے تھی، مگر زمل کی بیماری نے سارا پلان چوپٹ کر دیا تھا، لہذا اب انہوں نے 3 دن بعد سفیر چچا کے ساتھ ہی واپسی کا پروگرام بنایا۔ زمل اپنی پیکنگ کر رہی تھی جب شیرون کمرے میں داخل ہوا۔ سرسری سے نظر اس پر ڈال کر وہ چیئر گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ پیکنگ کر کے تیار ہو جائیں، یالے اور زری سے بھی کہتے میں گاڑی لے آیا ہوں، کچھ دیر میں سوات کے لیے نکلیں گے۔ زمل نے تابیداری سے سر ہلا کر جی کہا اور اپنی پیکنگ مکمل کر کے ان دونوں کو تیار ہونے کا کہنے کے لیے کمرے سے نکل گئی۔ کچھ دیر بعد وہ واپس آئی تو شیرون تکیوں کے سہارے بیڈ پر تچھا نیم دراز تھا۔ وہ خاموشی سے اپنے کپڑے لے کر واش روم میں گھس گئی۔ واپس نکلی تو شیرون ابھی بھی اسی پوزیشن میں لیٹا تھا۔ آپ بھی چینج کر لیں، وہ آہستگی سے اسے کہہ کر آئینے کے سامنے بال بنانے لگی۔ شیرون نے اٹھتے ہوئے ایک نظر اس پر ڈالی جو فروزی کلر کے ہلکے امبرائڈری سوٹ میں سرخ چہرہ لیے بال باندھ رہی تھی۔ اس کے سرخ چہرے اور تھکے تھکے تاثرات سے وہ فکر مند ہوتا اس کے قریب چلایا۔ طبیعت کیسی ہے؟ میڈیسن لی آپ نے؟ پوچھتے ہوئے اس نے اپنا ہاتھ زمل کے ماتھے اور گال پر رکھ کر بخار کی نوعیت بھی چیک کی۔ میں ٹھیک ہوں، میڈیسن بھی لے لی ہے، آپ چینج کر لیں، اندھیرا پھیل رہا ہے۔ زمل اس کی نظروں سے گھبرا کر جلدی سے پیچھے ہٹتی بولی۔ اس کی گھبراہٹ کو نظر انداز کرتا وہ سر ہلا کر چینج کرنے چلا گیا۔ شیرون نے رقیہ بی کے حکم کے مطابق ان تینوں کو ان کی پسند کے کپڑے اور دیگر چیزیں دلوائی تھیں اور اب وہ چاروں ریسٹورینٹ میں ڈنر کے لیے آئے تھے۔ کھانے کے دوران جالے مسلسل شیرون کا وہاں کے بارے میں پوچھ کر سر کھاتی رہی، جس پر وہ بڑے تحمل سے کبھی سر ہلا کر تو کبھی مختصر الفاظ میں جواب دیتا رہا تھا۔ زمل نے اپنی پلیٹ ختم کرتے ہی سب کو جلدی کھانا ختم کرنے کا کہا اور خود باہر نکل آئی، جہاں ٹھنڈی ہوا جسم سمیت روح تک کو سرشار کر رہی تھی۔ وہ آنکھیں پیچھے مینچے اس ٹھنڈک کو اپنے اندر اتار رہی تھی جب شیرون اس کے پاس چلا آیا۔ یہاں قریبی ہی ٹورسٹ کے لیے ایک نیا پارک بنا ہے، اگر آپ کہتی ہیں تو کچھ دیر کے لیے وہاں چلے جاتے ہیں۔ نہیں سوری، مجھے بہت تھکن فیل ہو رہی ہے، اس لیے بس اب گھر جا کر آرام کرنا چاہتی ہوں۔ اس کی مدھم سی آواز میں کی گئی معذرت پر وہ اس بات میں سر ہلا کر ان کو اپنے پیچھے آنے کا کہہ کر ایگزٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اتنے دن گزر چکے تھے اسے لاہور آئے، مگر ایک بار بھی اس پتھر دل شخص نے پلٹ کر خبر نہیں لی تھی۔ تو کیا وہ وقتی پریشانی تھی جو اسے میرے بیمار پڑنے پر ہوئی تھی؟ کیا واقعی وہ اب تک مجھے صرف برداشت کر رہا تھا؟ ایک ماہ کا خاموش ساتھ بھی اس کے دل میں میرے لیے کوئی جگہ نہیں بنا پایا۔ پسندیدگی نہ سہی، مگر اسے میرا عادی تو ہونا چاہیے تھا۔ اب تک وہ لاؤنج میں موجود صوفے پر آنکھیں بند کی اپنی سوچوں کے بھنور میں ڈوبی تھی جب یالے اس کے پاس چلی آئی۔ زمل کیا ہوا؟ اس طرح سے کیوں بیٹھی ہو؟ اس کی آواز پر وہ چونک کر سیدھی ہوئی۔ کچھ نہیں، ایسے ہی۔ تم کب آئی یونیورسٹی سے؟ ابھی آئی ہوں، تمہیں یوں بیٹھے دیکھا تو یہاں آ گئی۔ کیا ہوا؟ شیرون بھائی کی یاد ستا رہی ہے جو اس طرح سے منہ لٹکا کر بیٹھی ہو؟ وہ بوجھا سا مسکرائی۔ نہیں بس دل اداس ہو رہا ہے، رقیہ بی کی یاد آ رہی تھی، تمہیں پتہ ہے یالے وہ مجھے بالکل امی کی طرح ٹریٹ کرتی ہیں۔ زمل ان کے ساتھ گزرا وقت یاد کر کے مسکرائی۔ تو پھر کب جا رہی ہو واپس اپنی رقیہ بی اور ان کے پوتے کے پاس؟ یالے نے شرارت سے کہا۔ تم اتنی جلدی مجھ سے بیزار ہو گئی ہو کیا؟ نہیں بہن، پر تمہارے چہرے کی یہ اداسی دیکھ کر تمہارے دل کا حال ضرور جان چکی ہوں۔ کیا واقعی تمہیں اپنے پٹھان سے محبت ہو گئی ہے جو چند دن بھی ان کے بغیر گزار نہیں پا رہی ہو؟ اس نے آنکھیں مٹکا کر زمل کے چٹکی لے ڈالی۔ زمل اس کی شرارت پر مسکرا کر کھڑی ہوئی۔ تمہاری باتیں بھی تمہاری طرح ہی فضول ہوتی ہیں۔ اوہ، تو کیا محبت ہو جانا فضول کام ہے؟ اس نے آنکھیں مٹکا کر پوچھنے پر زمل نے اسے سیڑھیوں کی طرف دھکا دیا۔ میں کچن میں جا رہی ہوں، تم چینج کر کے آ جاؤ بدتمیز لڑکی۔ بدتمیز کے خطاب پر یالے نے مصنوعی غصے سے آنکھیں نکالی تھیں جنہیں اپنی چڑھاتی مسکراہٹ سے وہ مزید غصہ دلاتی کچن میں غائب ہو گئی۔ زمل کو لاہور گئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ جب وہ تھی تو شیرون اس سے کترایا رہتا تھا اور اب نہیں تھی تو مسلسل اس کی کمی کو فیل کر رہا تھا۔ کمرے میں اسے دیکھنے کی عادت سی ہو گئی تھی اور اب اس کے بغیر خالی کمرہ اسے منہ چڑھاتا تھا۔ وہ کمرے کی کھڑکی میں کھڑا مسلسل اسے سوچتا جا رہا تھا۔ جب تھک گیا تو پلٹ کر بیڈ پر آ گیا۔ جب وہاں بھی چین نہ آیا تو اٹھ کر باہر نکل آیا۔ رقیہ بھی اپنے تخت پر بیٹھی تسبیح پڑھ رہی تھی۔ شیرون کو دیکھ کر ہلکی سی مسکراہٹ ان کے چہرے پر نمبردار ہوئی۔ وہ بھی مسکرا کر ان کے قریب ہی آ بیٹھا۔ چند منٹ بعد انہوں نے تسبیح ختم کر کے اس پر پھونک ماری۔ گھر بہت سونا ہو گیا ہے زمل کے بغیر۔ انہوں نے مسکرا کر اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اس کے دل کی بات کر ڈالی اور وہ بولے بغیر ہلکا سا مسکرا دیا۔ فون کیا اسے؟ نہیں۔ کیوں بچے، اتنے دن ہو گئے زمل کو گئے اور تم نے فون پر بات نہیں کی اس سے؟ رقیہ بھی حیران ہوئی۔ کر لوں گا فون بھی، وہ اپنے گھر گئی ہے، سب میں خوش اور مطمئن ہوگی۔
وہ وहाँ जितनी भी मुतमिन हो, मगर तुम उसके शोहर हो, उसकी खैर खैरियत दरियाफ्त करना तुम्हारी जिम्मेदारी है और तुम कब से अपनी जिम्मेदारियों से लापरवाह होने लगे। रुकैया भी काम में बिजी था, इसलिए वक्त नहीं निकाल पाया। कर लूँगा आज। वो उनके हाथों पर बोसा लेकर बोला, मैं तो कहती हूँ ले आओ उसे वापस। मेरा भी दिल उदास हो गया है। घर में थी तो सारा दिन बातों में लगाए रखती थी, वक्त गुजरने का पता ही नहीं चलता था। बहुत अच्छी और नेक बच्ची है, नाज नखरा नाम को नहीं। मैं तो रब का ढेरों ढेर शुक्र अदा करती हूँ कि उसने इतनी अच्छी लड़की तुम्हारी किस्मत में लिखी। रुकैया भी प्यार से उसके बालों में हाथ फेरती बोली थी। शेरों ने दिल ही दिल में उनकी बातों पर भरपूर इत्तेफाक किया और जिमल को वापस लाने के बारे में संजीदगी से सोचने लगा। वो परेशान सी अपने कमरे में बैठी थी। रात बाबा ने बुलवा कर उससे पूछा था कि वो कब वापस जा रही है और ड्राइवर के साथ जाएगी या शेरोन लेने आएगा। उनको तो कह आई थी कि शेरोन लेने आएगा, मगर अब सोच सोच कर परेशान थी। जिस शख्स ने इतने दिन में एक बार उसे कॉल तक नहीं की, वो क्यों उसे लेने आएगा? बल्कि वो तो खुश होगा कि उसकी जान ज़बरदस्ती के बोझ से छूट गई। क्या मैं इतनी गई गुजरी हूँ कि मेरा शोहर होकर वो मुझसे गुरेज बरत रहा है? इतनी सोचों ने उसकी आंखों को नम करके गाल भिगो दिए। दरवाज़ा नॉक होने पर उसने अपने आंसू साफ किए। इजाज़त मिलने पर मुलाजमा ने अंदर आकर उसे शेरोन के आने की खबर दी थी, जिस पर वो ख्वाब किसी कैफियत में अपनी जगह पर साकी थी। उसका कहा सच हो गया था। शेरोन उसे लेने आ गया था। क्या इतनी जल्दी भी दिल की बातें पूरी होती हैं? वो सोचती जल्दी से आईने के सामने आई और अपना जायज़ा लिया। बालों को ठीक करके दुपट्टा सेट किया और पैरों में चप्पल उरसती ड्राइंग रूम की तरफ भागी। शेरून वहाँ बैठा उसी का इंतज़ार कर रहा था। उसके आने पर एहतरामन उठकर खड़ा हुआ। जिमल ने सलाम के बाद उसे बैठने को कहा और ख़ुद भी सामने मौजूद सोफे पर बैठ गई। ज़रा तवक्कुफ़ के बाद शेरून ने उसकी तरफ देखा। आप रो रही थी? उसने जिमल की रोई रोई आंखों को देखकर पूछा। नहीं तो वो घर में सब कैसे थे? आपने आने का बताया नहीं। वह शेरून की बदली बदली नज़रियों से कन्फ्यूज़ होकर बोली थी। घर में सब आपके बगैर उदास हैं, शेरून ने बताते हुए सोफे की बैग से टिकाई और जिमल के घबराए घबराए वजूद को नज़रों के हिसार में लिया। नज़रों की तपिश से घबरा कर वो फ़ौरन उठ खड़ी हुई। मैं चाय लाती हूँ। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं सफ़ीर चचा के पास पी चुका हूँ। आप बैठें, मुझे आपसे ज़रूरी बात करनी है। उसके भागने का इरादा जानकर शेरून मुस्कुराहट दबाता उसके पास आया और हाथ पकड़कर अपने पास ही सोफे पर बिठा लिया। जिमल की जान तो गोया हलक में अटक गई थी। कहाँ तो खबर नहीं ली जनाब ने, और कहाँ अब इतनी मेहरबानी। नरम गर्म प्यार भरा लहजा। वहाँ सब आपका इंतज़ार कर रहे हैं जिमल, आपके बगैर खाली कमरा मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा। उसने जिमल के हाथ को सहलाते हुए उसके कान के पास सरगोशी की थी। जिमल को अपने दिल की धक धक अपने कानों में गूंजती सुनाई दे रही थी। उसका यही मीठा सा रूप तो वो देखना चाहती थी। अब वो इसी रूप में सामने बैठा था तो उसने अपनी नज़रों समेत सर भी यूँ झुका रखा था जैसे रुकू में हो। शेरून उसकी कन्फ्यूजन पर महसूस होता मज़ीद करीब हुआ। आप मुझसे घबरा रही हैं जिमल? नहीं तो। उसने अटक कर फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाया। अपनी पैकिंग कर लें, मैं आपको लेने आया हूँ। इससे पहले कि वो गश खाकर शेरून पर ही गिरती, उसने जिमल की हालत समझकर दरमियान में फासला किया। उसकी बात पर जिमल ने इस बात में सर हिलाया और अपना हाथ शेरून की मजबूत गिरफ्त से निकाल कर भागने के अंदाज में वहाँ से निकल गई थी। उसकी शर्मा में इस घबराहट पर शेरून के चेहरे पर जानदार मुस्कुराहट उभरी थी। वह अपने कमरे के बाहर बने छोटे से बरामदे में खड़ी दूर तक सब्ज़े से ढके पहाड़ों को देखकर महसूस हो रही थी। वो अक्सर शाम को सूरज गरूब होने के मंजर को वहीं खड़ी होकर इंजॉय करती थी। कुदरत के इन खूबसूरत नज़ारों को इतने करीब से देखकर उसे खुद पर सरशारी सितारी महसूस होती। सूरज आहिस्तेगी से पहाड़ों के पीछे डूबता जा रहा था और वो दम साधे उसे देखती जा रही थी। जब उसे अपने पीछे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ, वो पलटी और पीछे खड़े शख्स को देखकर मुस्कुरा दी। जवाबन वो भी मुस्कुराता हुआ मजीद करीब आया। क्या हो रहा है? कुछ नहीं, बस ऐसे ही। वो सर झटक कर मुस्कुराई। बस ऐसे ही दीवाने मुस्कुराते हैं। शेरून ने अपनी मुस्कुराहट दबाकर उसकी मुस्कुराहट पर चोट की। आप भी तो मुस्कुरा रहे हैं। वो वापस पलटती हैरत से बोली। हाँ, मैं तो दीवाना हो गया हूँ ना, इसलिए। उसने शरारत से कहकर जिमल के लटकान के पीछे उड़सी। अच्छा, मैं ज़रूर रुकैया भी को देख लूँ। रुकैया भी और चची पड़ोस में गई हैं, इसलिए आपको उनकी बजाय उसकी तरफ मुतवज्जा होना चाहिए जो आपकी तवज्जा का तलबगार है। शेरून ने सीने पर हाथ बांधे और जिमल की उठती गिरती पलकों से महसूस होकर बोला। जवाब में वो सर को झुका गई। क्या अभी तक खफा है मुझसे? उसने थोड़ी पकड़ कर ऊंची की और नज़रें उसके ब्लश करते गालों पर टिका दी। जिमल ने नफ़ी में सर हिलाया। तो फिर ये ग्रेस क्यों? जब से वापस आई हैं यूं ही कतराती फिर रही हैं, मैं क्या समझूं? वो आंखें उचकाकर बोला। जिमल खामोशी से सर झुकाए दुपट्टा उंगली पर लपेटती रही। मैं आपको इसी वादे पर लेकर आया था कि अब आपको खुद से कोई तकलीफ़ नहीं होने दूंगा। हमारे रिश्ते की इब्तिदा जैसे भी हुई, मगर अब हमारे दरमियान कोई तकल्लुफ़ नहीं रहना चाहिए। आपका क्या ख्याल है? उसने रुक कर ताईदी नज़रों से उसे देखा, जो अभी भी चुप खड़ी थी।
میں کیا کہوں؟ وہ اس کی بولتی نظروں سے خائف ہوتی ہچکچا کر بولی۔ شیرون نے اس کی ہچکچاہٹ پر مسکراتے ہوئے اس کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ جو بھی دل میں ہو۔ میرے دل میں؟ جی آپ کے دل میں۔ اس نے جمل کی کمر کے گرد بازو پھیلا کر اسے قریب کیا۔ میں بھی یہی چاہتی ہوں جو آپ۔ شیرون کی پرتپش نگاہیں اس کے چہرے پر تھیں۔ اسے اپنی گال دہکتے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ میں کیا چاہتا ہوں؟ شیرون نے اس کے سرخ گالوں کو چھوتے ہوئے سرگوشی کی۔ شیرون پلیز۔ وہ شرما کر اسی کے سینے میں چہرہ چھپا گئی۔ شیرون نے ہنستے ہوئے جھک کر اس کے بالوں پر بوسہ دیا۔ آپ پہلے دن سے ہی میرے لیے بوجھ نہیں تھی۔ جن حالات میں ہماری شادی ہوئی اسے لے کر میں بہت اپسیٹ تھا۔ میری وجہ سے آپ کے اور میرے کردار پر جو کچر اچھالا گیا اس سب پر گلٹی فیل کرتے چڑچڑا ہو گیا تھا اور ناحق آپ کو کئی بار اپنے طنز کا نشانہ بنایا۔ آپ بنا جواب دیے چپ چاپ سب سنتی رہیں۔ آپ کی غیر موجودگی نے مجھے احساس دلایا کہ آپ کی خاموش ذات نے مجھے آپ کا عادی بنا دیا ہے، مگر میں غلط سمجھا تھا۔ آپ کی خاموش ذات نے تو مجھے آپ کا اسیر بنا دیا ہے۔ مجھے آپ سے انسیت نہیں محبت ہو گئی ہے زمل۔ وہ ٹھہرے ہوئے گھمبیر لہجے میں ساری گتھیاں سلجھاتا زمل کو بہت پیارا لگ رہا تھا کہ آپ محبت کے ان راستوں پر میری ہم قدم بنیں گی۔ شیرون نے محبت بھری پر امید نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ وہ کیا بتاتی، وہ تو پہلے ہی محبت کے ان راستوں پر قدم رکھ چکی تھی۔ اس نے مسکرا کر اس بات میں سر ہلایا اور شیرون کی پھیلی ہتھیلی پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ شیرون نے اپنے لب اس کے ہاتھوں پر رکھے اور محبت سے اسے قیمتی متاع کی طرح خود میں سمیٹ لیا۔ دور افق پر ڈوبتے سورج نے محبت کے اس انوکھے ملن کو دیکھا اور شرما کر خود کو پہاڑوں کی اوٹ میں چھپا لیا۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ بہت خوبصورت سا چھوٹا سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔